कराची का एक शहरी सिक्योरिटी इदारों के नाम पर करप्ट और जराइम पेशा लोगों से भारी रकूम समेटता रहा, बड़ों को बेवकूफ बनाता रहा, फिर आराम से बैरून मुल्क चला गया, मगर कुछ करप्ट लोगों को बैरून मुल्क जाने में मदद भी फराहम कर गया। शामिल करेंगे कराची ऑपरेशन से जुड़ी एक अहम और बड़ी खबर। कराची में सियासी वफादारियां बदलने का मौसम उरूज पर है। 3 मार्च के बाद 56 दिनों में 6 अराकीन सूबाई असेंबली समेत कई सियासतदान अपना आशियाना बदल चुके हैं। कोई जमात भी इस तब्दीली से महफूज नहीं। ऊपर से एक नजर आने वाली पाकिस्तान तहरीक इंसाफ धड़ेबंदी और इंतशार का शिकार है। इमरान खान कुछ भी कहें, शाह महमूद कुरैशी और जहांगीर तरीन में तलखियां मौजूद हैं। कलदम हिज़्बुत तहरीर का इंडोनेशिया और सूडान में पाकिस्तानी सिफारती मिशन को खत के जरिए पाकिस्तान में कैद हिज़्बुत तहरीर के 13 कारकुनों की रिहाई का मुतालबा और खत का मतन दोनों ही हैरानकुन हैं। और इमरान फारूक कत्ल केस का अहम मुल्जिम काशिफ खान कामरान कहां है? साथी मुल्जिम कहते हैं कि काशिफ अफगानिस्तान में है। खबरें आती रही हैं कि वो हिरासत के दौरान मारा जा चुका। असल हकीकत क्या है? काशिफ खान कामरान से मुताल्लिक सच सामने आना चाहिए। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं शाहजेब खानजादा। मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट ने आज भी एतराज़ात उठाए हैं कि हमारे कारकुनों को, हमारे रहनुमाओं को धमकियां दी जा रही हैं, उन्हें मजबूर किया जा रहा है कि वो पार्टी छोड़े। इस हवाले से हम बात करेंगे और इस हवाले से बात करने के लिए ख्वाजा अज़हर हसन साहब हमारे साथ मौजूद भी हैं। बहुत शुक्रिया। लेकिन उससे पहले एक अहम और बड़ी खबर, एक ऐसी दुकान की खबर जो करप्ट लोगों के लिए बनाई गई थी। कराची ऑपरेशन के हवाले से जो भी कराची में इंप्रूवमेंट आई है, जो भी बेहतरी आई है, उसकी तारीफ हम अपने प्रोग्राम के जरिए करते रहे हैं, उसकी अपडेट हम आपको बताते रहे हैं। लेकिन आज एक अहम बात आपको बताएंगे। ये दुकान कब और कैसे खुली, इस दुकान से मिलता क्या था, हम कोई किस्सा बयान नहीं कर रहे, एक हकीकत से पर्दा उठाने जा रहे हैं। सितंबर 2013 में शुरू होने वाला कराची ऑपरेशन जहां बहुत से जराइम पेशा अफराद के लिए बुरी खबर लाया, वहीं बहुत से लोगों के लिए एक मौके ने जन्म दिया, बल्कि मौके ने जन्म दिया। उन्हें पैसा बनाने का जरिया मिल गया। जिनके हाथ लंबे थे, जो असर वसूख और ताल्लुकात रखते थे, उन्होंने सिक्योरिटी इदारों के नाम पर लोगों से, खासकर करप्ट अनासिर से भारी रकूम समेटी, इस शहर में समेटी गई और हवाला दिया जाता रहा सिक्योरिटी इदारों की कुछ आला शख्सियात का कि हम उनके आदमी हैं, उनके जरिए काम करा देंगे। हैरानकुन बात यह है कि ये शख्सियत जिसका हम आपको बताने जा रहे हैं, ये कुछ ऐसे मामलात भी रहे जिसमें काम कराने में कामयाब भी हुई। कुछ लोगों को ये इल्जाम लग रहा है कि ये शख्सियत बाहर ले जाने में भी कामयाब हुई। अपनी दुकान से निजात दिलाने का ये शख्सियत दावा करती रही, इनका निजात देहंदा बनी रही। और बहुत से दूसरे अनासिर भी हैं। हम आपको आज ऐसे ही एक शख्स के बारे में बता रहे हैं, एक ऐसा शख्स जिसने कराची के इलाके नाजिमाबाद के एक घर में आंख खोली। शायद इसे खुद भी अंदाजा नहीं होगा कि वो भी पाकिस्तान के सबसे बड़े शहर के करप्ट लोगों का निजात देहंदा बन जाएगा। 19 अगस्त 1976 को पैदा होने वाले मोहम्मद एहसन काजिम कुरैशी का नाम कराची समेत मुल्क की बहुत सी अहम सियासी शख्सियात और दूसरी शख्सियात के लिए अनजान नहीं होगा। एहसन मुसल्ला गार्ड्स के हमरा महंगी तरीन गाड़ियों में शहर में दंदनाता फिरता था और ताकतवर तरीन शख्सियात से अपने ताल्लुकात की बिना पर मुबैना तौर पर घरों पर कब्जे, अगवा बराए तावान समेत कई गैर कानूनी कामों में मुलविस था। ये सब कुछ वो सिक्योरिटी इदारों के और उनकी सिक्योरिटी इदारों की कुछ शख्सियात के नाम पर करता रहा। इस शख्स से मुतालिक मजीद इंकिशाफात को सामने लाने से पहले आपको बताते चले कि इसके बारे में मजीद क्या तफसीलात हैं, वो भी हम आपको बताएंगे। और सैयद आरफीन से बात करेंगे कि कैसे ये लोगों को ब्लैकमेल भी करता, उनसे पैसे भी लेता, और कहीं कहीं अगर इसका कोई ताल्लुक नहीं था, अगर ये फ्रंट मैन होने का गलत दावा करता था, तो ये कैसे हो गया कि कुछ शख्सियात को, ऐसी शख्सियात जिनके बारे में हम अपने प्रोग्राम में आपको बताते रहे, उन पर करप्शन के बड़े बड़े इल्जाम थे। वो शख्सियात मारूफ और मशहूर सियासी शख्सियात का फ्रंट मैन ख्याल की जाती थी। और इस फ्रंट मैन ने जो ये दावा करता था कि ये एक सिक्योरिटी इदारे की शख्सियत का फ्रंट मैन है, उसे बाहर ले जाने में क्या कोई किरदार अदा किया? आरफीन से पूछते हैं। आरफीन, बहुत शुक्रिया। आरफीन, ये मोहम्मद एहसन काजिम कुरैशी कौन है और ये कैसे मसीहा बना लोगों का?
شاذیب محمد احسن قریشی نے اپنی باقاعدہ پیشہ ورانہ زندگی کا آغاز ایک انشورنس کمپنی سے کیا، جہاں وہ گاڑیوں کی جو آکشن ہوتی تھی وہ اس کا کام سنبھالتا تھا۔ اس کے بعد وہ کسی طرح سے اس انشورنس کمپنی کی جو کے مالک تھے ان کی ذاتی سیکیورٹی میں شامل ہو گیا، اور پھر ایک سیاسی جماعت کی جانب سے بھتہ طلب کیا گیا، جس کے اوپر اس نے اس مسئلے کو حل کرنے کے لیے اس سیاسی جماعت کے ہیڈ کوارٹر میں رابطہ قائم کیا، جہاں اس کا تعلق اس سیاسی جماعت کے ایک اہم سرکردہ رہنما سے جڑ گیا، اور اس کے بعد یہ کہانی آگے چلتی رہی، اور محمد احسن نے پھر اسی دوران سندھ کی اہم ترین طاقتور ترین شخصیات میں جو شمار شخصیات ہوتی تھی ان سے اس کا تعلق جڑ گیا، اور اس کے بعد مبینہ طور پہ وہ حساس ادارے کا ایک نام لے کے لوگوں کو بیوقوف بناتا رہا، اور کہتا تھا کہ جی میں ایک اعلیٰ سیکیورٹی ادارے کے شخصیت کا ایک فرنٹ مین ہوں، ان کا آدمی ہوں، اور وہ اپنے آپ کو یہ بھی ظاہر کرتا تھا کہ میں ایک حساس ادارے میں کام کرتا ہوں۔ یہ کہانی آگے چلتی رہی، اور جب گزشتہ سال جو ہے وہ کراچی کے اندر جب بدعنوان عناصر کے خلاف کارروائی شروع کی گئی تو اس نے بہت سارے لوگوں کو یہ کہہ کر کرپٹ عناصر سے یہ کہہ کر پیسہ بٹورا کہ میں آپ کو کلین چٹ دلوا دوں گا۔ اب بھی ہماری اطلاعات کے مطابق بہت سے کرپٹ عناصر نے اس کو بہت سارا پیسہ دیا، لیکن وہ کسی فورم پہ جا کے کمپلین نہیں کر سکتے کیونکہ خود انہوں نے کرپشن کی۔ یہ سلسلہ آگے بڑھتا رہا، اور اب تک ہماری اطلاعات ہے اس کے مطابق یہ جو شخص ہے وہ ملک سے فرار ہو چکا ہے اور اس وقت یہاں پہ موجود نہیں ہے۔ اگر نہیں ہے تو جب سے انفارمیشن سامنے آئی ہے عارفین، تو اس محمد احسن کے خلاف کوئی کارروائی نہیں کی گئی، کچھ نہیں ہوا؟ شاذیب، چونکہ اس کا تعلق ایک اہم سیاسی شخصیت سے تھا اور اس کے خلاف کارروائی کوئی باقاعدہ طور پہ تو عمل میں نہیں ہے ہماری اطلاعات کے مطابق، لیکن یہ ہے کہ اس نے جو ہماری اطلاعات ہے اس کے مطابق جو امیگریشن کاؤنٹر کا پیسز کا ریکارڈ ہوتا ہے اس کے مطابق اس نے مارچ 2014 سے ستمبر 2015 تک محمد احسن نے دبئی کے 8 دورے کیے ہیں، اور جس میں سے اس نے کئی دفعہ زیادہ تر بلکہ جو دورے تھے وہ کراچی سے اس نے کیے، تاہم جو اس کا آخری دورہ تھا وہ اس نے لاہور ایئرپورٹ کو استعمال کرتے ہوئے کیا، اور اس نے جب وہاں سے روانہ ہوا ہے تو ہماری اطلاعات کے مطابق اس کو اور ایک اہم شخصیت کو جو ہے وہ حراست میں لیا گیا اور اس کے بعد ان سے تفتیش کی گئی، لیکن انگیز طور پہ جو ہے اس کو چھوڑ دیا گیا۔ یہ بھی بتایا جاتا ہے کہ جن کرپٹ عناصر کو اس نے ملک سے فرار کروایا ہے ان کے نام جو ایک اہم ترین شخصیت تھی سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی کے جو سابق ڈی جی تھے، ان کا نام تھا منظور قادر عرف کاکا، ان کو ملک سے نہ صرف فرار کرایا بلکہ ایک اہم شخصیت کے جو فرنٹ مین تھے ان کا نام تھا علی حسن زرداری، ان کو ملک سے فرار کرایا۔ کراچی کے ایک اہم ترین سیاسی شخصیت کو ملک سے فرار کرایا جن کا نام اکثر بدعنوانی کے جو مقدمات میں ان کے اندر سامنے آ رہا ہے۔ اس کے علاوہ اور کئی اہم شخصیات ہیں جس کو اس نے اس ملک سے فرار کرایا اور ان سے کافی بڑی تعداد میں اس نے جو ہے وہ پیسے بھی بٹورے۔ اس کے خلاف 2 FIR بھی درج ہیں کراچی، ایک تھانہ بورڈ بیسن کے اندر اور ایک تھانہ درخشہ کے اندر۔ ایک بہت بہت شکریہ عارفین، اس حوالے سے تفصیلات بتا رہے تھے۔ ایک اہم بات آپ کو بتاتے چلیں کہ پاکستان رینجرز سندھ کی جانب سے کچھ مواقع پر ایسی پریس ریلیز جاری کیے گئے ہیں جس میں رینجرز نے واضح طور پر اعلان کیا تھا کہ ایسے لوگوں کا رینجرز سے کوئی تعلق نہیں، اور ایسے فراڈیوں کے بارے میں فوری طور پر رینجرز کو آگاہ کیا جائے تاکہ ان کے خلاف سخت کارروائی کی جا سکے۔ کئی مواقع پر پولیس نے حساس اداروں کا نام استعمال کرنے والے جعلی افسران کو بھی گرفتار کیا۔ اس کے ساتھ ساتھ اگر آرمی چیف کے حالیہ بیان اور اقدامات کی روشنی میں محمد احسن کو وطن واپس لایا جائے تو کرپشن کے کئی اہم اور بڑے کیسز حل ہو سکتے ہیں اور کئی اہم ترین پردہ نشینوں کے نام سامنے آ سکتے ہیں۔ ہم نے کوشش کی ہم احسن کاظم قریشی سے رابطہ کر کے ان کا موقف بھی حاصل کریں، تاہم ان سے رابطہ نہ ہو سکا۔ ہم محمد احسن کو دعوت دیتے ہیں کہ اگر وہ پروگرام میں اپنا موقف پیش کرنا چاہیں تو ہم ان کو یہ موقع ضرور دیں گے، لیکن تحقیقات ہونی چاہیے کس کا نام سیکیورٹی اداروں میں کس کا نام استعمال کر کے یہ پیسے بٹورتا تھا، کیسے پیسے کی چین بنی، کیسے یہ کچھ لوگوں کو عارفین جیسے بتا رہے ہیں باہر لے جانے میں بھی کامیاب ہوا۔ پروگرام میں آگے بڑھتے ہیں، بات کرتے ہیں کراچی میں سیاسی وفاداریاں بدلنے کا موسم نظر آتا ہے۔ متحدہ قومی موومنٹ کے 6 اراکین صوبائی اسمبلی اپنا سیاسی قبلہ بدل چکے ہیں۔ نہ صرف مصطفیٰ کمال صاحب کو جوائن کیا بلکہ پیپلز پارٹی کو بھی جوائن کیا گیا۔ کچھ لوگوں نے پیپلز پارٹی چھوڑ کے متحدہ قومی موومنٹ کو بھی جوائن کیا، اور کچھ لوگوں نے بلکہ ایک حفیظ الدین صاحب جو کہ سٹنگ ایم پی پاکستان تحریک انصاف کے، انہوں نے پاکستان تحریک انصاف چھوڑی اور PSP کو پاکستان زمین پارٹی کو جوائن کیا۔ متحدہ کہتی ہے دباؤ ڈالا جا رہا ہے، بلیک میل کیا جا رہا ہے ہمارے لوگوں کو، دھمکیاں دی جا رہی ہیں ہمارے لوگوں کو۔ کیا معاملہ ہے بات کرتے ہیں۔ خواجہ اظہر الحسن صاحب اب لیڈر آف اپوزیشن ہے سندھ اسمبلی، بہت شکریہ خواجہ صاحب ہمیں جوائن کرنے کے لیے۔ لاسٹ ٹائم کہا گیا تھا کہ ثبوت بھی موجود ہیں اس بات کے، آفیسرز کے نام بھی ہمیں پتہ ہے، ہم میڈیا پہ نہیں بتا رہے مگر ہم آرمی چیف صاحب سے درخواست کرتے ہیں۔ آرمی چیف صاحب نے جواب نہیں دیا ابھی تک، یا اگر دیا ہے تو بتا دیجئے۔ تو پھر کیا لایا عمل متحدہ کا، نام بتائیں گے ان آفیسرز کے بھی اور کس کس کو کیا کیا دھمکی آئی ہیں؟
بہت شکریہ. دیکھیں بڑی مفصل پریس کانفرنس متحدہ قومی موومنٹ کے جو کنوینئر ہیں ندیم نصرت بھائی انہوں نے کی تھی، اور یقیناً اس میں واضح طور پر تمام گفتگو اس میں بیان کی تھی. لیکن اس میں ایک بات ضرور ہے کہ یہاں پر موجود جو ایم پی اے ساتھی جو یہاں موجود ہیں، جس میں خاص طور پر مجھ سے براہ راست بھی ایک دو لوگوں نے اس دھمکیوں کا ذکر کیا ہے اور مجھے بتایا ہے کہ یہ کیونکہ یہ ان کی یہ شکایات تھیں، اور بہت سارے ساتھیوں نے شاید میرے بغیر پارٹی کو بھی اطلاع کی ہے. تو یہ تو ضرور ہے کہ کہیں نہ کہیں سے ٹیلی فون کالز دھمکیاں موصول ہو رہی ہیں. یقیناً کچھ لوگوں کو ڈائیگنوز کیا ہوگا، آئیڈینٹیفائی کیا ہوگا، کچھ لوگ ان نون نمبر سے کال کر رہے ہوں گے، یا بعض کے ہمارے ساتھیوں نے نام نہیں بتائے ہوں گے. جہاں تک ہے پارٹیاں بدلنے کا، تو یہ بات بڑا ٹرینڈ رہا کہ کراچی میں کبھی بھی ایسی صورتحال نہیں رہی. پورے پاکستان میں پارٹیاں بدلنے کا موسم رہا، فیشن رہا، لیکن اب یہ کراچی میں بھی آ گیا. تو اس کی دو وجوہات ہیں. ایک وجہ تو وہ ہے کہ جو شاید اس کے اندر کہیں نہ کہیں ذاتی ایجنڈے ہیں، ویسٹڈ انٹرسٹ ہے. شاید متحدہ قومی موومنٹ کی مقبولیت کے لیے کوئی آرٹیفیشل پروسیجر اپنایا ہے جس کے تحت شاید یہ کوشش کی جا سکے کہ شاید ایم کیو ایم اس کے مینڈیٹ کا نہیں ہے. ثبوت دیں گے دوسرا اور واضح طور پر بتائیں گے نماز کے ساتھ. پیپلز پارٹی کے دیرینہ کارکن ساتھی اسحاق اور کیو لیگ کی سابق ایم پی افشاں عمران نے متحدہ قومی موومنٹ کو جوائن کیا. ساتھ ہی ساتھ جو پاکستان تحریک انصاف کے امیدوار تھے اس نے چند گھنٹے پہلے، اور بڑی امبیرسنگ سچویشن تھی پی ٹی آئی کے لیے، انہوں نے آپ کو جوائن کیا. پھر جو سٹنگ ایم پی ہیں حفیظ الدین صاحب پاکستان تحریک انصاف کے، انہوں نے مصطفیٰ کمال صاحب کو جوائن کیا. تو کیا جو ادارے ہیں وہ پی ٹی آئی والوں کو بھی دھمکیاں دے رہے ہیں کہ پی ایس پی جائیں، پھر کچھ لوگوں کو دھمکیاں دینے کہ آپ کو جوائن کریں؟ یہ کیسے ہو رہا ہے؟ ایسا نہیں ہے. جس نے جوائن کیا یقیناً اس نے اپنا اچھا اور بھلا سوچ کے جوائن کیا ہے. ہم نے کسی جوائن کرنے والے کو دوبارہ فون نہیں کیا. یہ بڑی واضح طور پہ میں آپ کو بتاؤں کہ جو شخص ہاں، لیکن کچھ لوگ جو یہاں موجود ہیں جو ابھی تک نہیں گئے ہیں ان پہ ایک دباؤ موجود ہے. میں آپ سے بار بار کہہ رہا ہوں کہ وہ کمپلینٹس پارٹی کی ہائر کمان کو کی ہیں. اس میں یہ تاثر کہ کہیں صرف اور صرف یہ کام کہیں اسٹیبلشمنٹ کے کچھ لوگوں کا ہے، یہ قطعی نہیں. ہم نے تقریباً ایک جرنل بات کی ہے کہ اس کے اندر مختلف ہماری اس میں دھمکیاں بھی موجود ہیں، کہیں پر ان کو آفرز بھی موجود ہیں، کہیں پر انہیں لالچ بھی دی جا رہی ہے، کہیں یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ بھائی اب اگر نہیں تو پھر آئندہ کبھی نہیں. اپنی ذمہ داری، اپنے انجام کی ذمہ داری. یہ کمپلینٹس ہمارے پاس سینئر رہنماؤں کو کچھ سینئر افسران کی طرف سے آئی ہیں. یہ جملہ تھا ایگزیکٹلی. یہ جملہ سینئر رہنماؤں میں آپ بھی ہیں اور بڑا ببانگ دہل پارٹی کو ڈیفینڈ بھی کرتے ہیں، اسمبلی کے فلور پر بھی، میڈیا میں بھی. تو آپ کو بھی کوئی دھمکی شمکی کوئی نہیں؟ دیکھیں میں بڑا کیٹیگوریکلی کہہ رہا ہوں، مجھے کسی قسم کی کوئی دھمکی نہیں آئی. کون سینئر رہنما ہے کس کو آئی ہے؟ جو چلے جائیں گے ان کا کہیں گے کہ یہ چلے گئے. ہمارے یہاں تمام کافی سینئر رہنما، فاروق ستار صاحب نے خود اپنے منہ سے بتایا کہ انہیں دھمکیاں آئی ہیں. وسیم اختر بھائی نے بتایا کہ انہیں دھمکیاں آئی ہیں. انہوں نے خود کہا ہے یہ بات. لیکن میں اپنی بات کر رہا ہوں اور مجھے کوئی اس میں بڑا میں بولڈلی آپ کو کہہ رہا ہوں. لیکن یہ ضرور ہے رکھ دیجیے پارٹی اگر رکھے گی نہیں، کیونکہ عجیب سا وفاداریاں بدلنے کا موسم کراچی میں ہے. آپ کی کوئی پانچویں پریس کانفرنس ہے نا کہ دباؤ ہے اور پریشرائز ہمارے لوگوں کو کیا جا رہا ہے، تو سب چیزیں سامنے رکھ دیجیے نا ایک پریس کانفرنس. کیا آپ کو 2013 سے ایم کیو ایم کے لیے کیا منصفانہ طریقے سے یہ لیول پلینگ فیلڈ نظر آ رہی؟ کیا آپ کو یہ دباؤ نظر نہیں آ رہا؟ کیا اتنے بڑے پیمانے پر گرفتاریاں یا ہمارے اب جو بیان جو ہم فگرز کوٹ کر رہے ہیں، پارٹی مسلسل پریس کانفرنس کر رہی ہے، 100 سے زائد لوگ ہمارے ابھی تک لاپتہ ہیں جن کے شہداء ہمارے گریبانوں تک آ جاتے ہیں. کیا یہ دباؤ نہیں ہے؟ دیکھیں گمشدگیاں تو سرے سے ہونی نہیں چاہیے. کیا جس جگہ ہم الیکشن لڑنے جائیں، قانون نافذ کرنے والے ادارے کہتے ہیں کہ نہیں کیوں ہی، مگر اگر گمشدگیاں ہیں جو آپ کلیم کر رہے ہیں اگر ایسا ہے، ہم نے کل بھی ہم بات کر رہے تھے خالد شمیم صاحب کے اہلیہ سے کہ 5 سال 5.5 سال گمشدہ کوئی نہیں ہونا چاہیے، سب کو پروڈیوس ہونا چاہیے. مگر ٹائم نہیں ہے کہ اسمبلی کے فلور پر آپ تو لیڈر آف دی اپوزیشن ہیں، آپ ثبوت کے ساتھ رکھیں کہ یہ نمبرز ہیں. اور ڈیزگنیشن بھی کہا تھا فاروق ستار صاحب نے کہ یہ ڈیزگنیشنز ہیں اور ہمارے لوگوں پر پریشر ہے. 2013 کا انتخاب میں نے آپ کو بتایا، میں آپ کو ابھی NA-246 بتا رہا ہوں. میں NA-240 کون سا دباؤ نہیں ہے ہم پر؟ کیا پورے پاکستان میں کسی نے مطالبہ کیا NA-246 کی طرح کے انتخابات کا؟ جنہوں نے آپ کو جوائن کیا ان پہ پھر کوئی دباؤ ہوگا آپ کو جوائن کرنے کے لیے؟ پی ٹی آئی نے جو حفیظ الدین صاحب کو نے چھوڑی، ایم پی ہیں وہ بھی سرونگ، آپ کے اگر 6 لوگوں نے چھوڑا، ان پہ بھی کوئی دباؤ ہوگا. ایک کراچی میں موسم ہے جس میں لوگ آپ ہی کو نہیں چھوڑ رہے، آپ کو جوائن بھی کر رہے ہیں، پیپلز پارٹی چھوڑ کے، پی ٹی آئی بھی چھوڑ کے پی ایس پی کو جوائن کر رہے ہیں. تو یہ سمجھا جائے کہ سیکیورٹی ادارے ہیں جو دھمکیاں دے کے کر رہے ہیں. آپ سمجھتے ہیں؟ دیکھیں میں صرف یہی کہوں گا کہ اس کے اندر بہرحال یہ کمپلیٹلی طور پر متحدہ کے لیے لیول پلینگ فیلڈ نہیں ہے. میں بار بار کہوں گا ہر لحاظ سے ہمارے ساتھ اس میں ناانصافی ہے.
پولیٹیکل جو ہمیں ایک فریڈم ملنا چاہیے جس طرح اور پولیٹیکل پارٹیز کو ہے وہ ہمیں نہیں ہے. اس کے میں آپ کو بے انتہا واقعات کوٹ کر چکا ہوں, الیکشنز کوٹ کر رہا ہوں. آج بھی اگر آپ چھاپے گرفت دیکھیں, ایک بات مثال ہے, 3 گلیوں میں اگر ایک چھاپا پڑ جائے, آپ بتائیے وہاں سے کون ووٹر باہر آئے گا, وہاں سے کون سی پولیٹیکل ایکٹیویٹی ہوگی. ان کے گھر والوں کا ایجنڈا صرف اپنا بچہ ہوگا, ان کا ایجنڈا اور کوئی نہیں ہوگا. اگر 150 لوگ لے کے پریس کلب پہ اوپر بیٹھیے, ایم کیو ایم نے پانی کے لیے کام کرنا تھا, بجلی کے لیے کرنا تھا, میئر کے اختیارات کے لینا تھا, صفائی کی مہم شروع کی تھی, لیکن ہم تو وہ 150 لوگوں کو روز صبح 9 بجے سے لے کے رات 12 بجے آپریشن کو بھگتاتے ہیں. 2.5 سال ہوئے ہیں, متحدہ قومی موومنٹ پیپلز پارٹی کے ساتھ بھی اس سے پہلے بھی حصہ تھی. یہ سارے کام اور یہ ساری آوازیں اور یہ سارے معاملات اس وقت بھی کر سکتی تھی. اپنی کراچی آپریشن کے اوپر اگر آپ یہ سارا نہیں, کراچی آپریشن کا میں نے پہلے بھی ہمارا اسٹیٹمنٹ ہے, سب سے بڑے بینیفیشری ہم ہیں. اگر کراچی آپریشن کامیابی کی طرف جا رہا ہے تو ہماری قربانیوں کو نظر انداز نہیں کیا جا سکتا. اتنے بڑے چھاپے کراچی آپریشن ہی کا حصہ ہیں, جن کو آپ کہہ رہے ہیں کہ پھر ہمارے لوگ یہ چھاپے جو لگ رہے ہیں وہ کراچی آپریشن ہی کا حصہ ہے. شاہزیب, اگر کہیں ہمیں شکایت ہے تو کس سے کریں گے؟ اگر کہیں تحفظ ہے, ہمارے ووٹر سپورٹر اگر ہمیں کوئی بات بتاتے ہیں, کوئی ہم سے پوچھ کے تو نہیں چھاپے مارے. دیکھیں, آپ کراچی آپریشن کے پہلو پر چلے گئے. آپ کا بڑا سیدھا الزام ہے کہ ہمارے لوگوں کا, ہمارے پاس ثبوت ہیں کن افسران نے کالیں کی ہیں, کن کو کی ہیں. آپ نے آرمی چیف سے درخواست کی, انہوں نے جواب نہیں دیا. تو ثبوت نہیں دیں گے, بار بار پارٹی کے پاس دیکھیں, جب یہ پریس کانفرنس اتنے ہائی لیول سے آئے گی تو ہمارا ملائے عمل بھی ہوگا, اور یقیناً جب وقت آئے گا تو پارٹی کی لیڈرشپ اس پہ فیصلہ کرے گی. اور جب انہوں نے پاکستان فورسز کے ہائی کمان کو ایڈریس کیا تو یہ ثبوت بھی یقیناً انہی کو دیے جائیں گے. میں اس سلسلے میں صرف ایک بات یہ کہوں گا کہ ٹھیک ہے, اگر کراچی میں بھی یہ فیشن آ گیا, لیکن ایک بات شاہزیب میں بڑے آپ کے توسط سے کہنا چاہوں گا, کراچی کی ڈائنامکس کو باقی پاکستان کی ڈائنامکس سے علیحدہ کریں. آپ یہ نہیں سوچیں کہ میں نے اگر 70 ہزار ووٹ لیے ہیں تو وہ حلقہ میرا ہے. یہاں پر انتخابات پنجاب کے یا بلوچستان کے انتخابات کی طرح نہیں ہوتے. یہاں پر ووٹ بینک یا تو عوام کا ہے یا پھر ووٹ الطاف حسین کا ہے. شخصیات کا ووٹ نہیں ہے. یہ بات درست ہے, شخصیات کا ووٹ نہیں ہے. یہ بات آپ درست کہہ رہے ہیں. کراچی میں انتخابات پورے پاکستان کی طرح نہیں ہوتے. 2013 میں دیکھا ہے لوگوں نے, پوری الگ طریقے سے فیمنشپ اٹھا کر آپ سامنے کھڑی کر دیں. کراچی میں جیسے انتخابات ہوتے ہیں واقعی وہ ایک الگ چیپٹر, اس میں واقعی الگ طریقے. میں اس پہ متفق ہوں آپ سے. پاکستان کے دوسرے طریقے سے میں آپ سے متفق ہوں کہ پورے پاکستان کے مقابلے میں بالکل الگ انتخابات ہوتے ہیں. خواجہ صاحب صاحب موجود ہیں, میرا خیال ہے اب آپ کو نہیں کہنا چاہیے اینگل الگ ہے میرے متفق ہونے کا. میں دوسرے پوائنٹ ماضی کو دفن کر دیں, ماضی دفن کر دیں. 2013 جو اب انتخاب ہوتے ہیں پاکستان میں اس سے زیادہ شفاف انتخابات کہیں نہیں ہوتے. خواجہ صاحب ایک بائی الیکشن کی بنیاد پر آپ کہہ رہے ہیں, اور وہ NA-246 کا ظاہر ہے بائی الیکشن 6 الیکشن کی بنیاد پر. بہت شکریہ خواجہ صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. جس دن آپ ثبوت دیں گے ہم اپنے پروگرام میں ضرور دکھائیں گے. یہ آپ سے وعدہ ہے کہ آپ کے لوگوں کو کس قسم کی دھمکی آ رہی ہے, ان کی آفیسر سے آ رہی ہے. پروگرام میں بریک شامل کرتے ہیں, اس کے بعد دوسری جاری رکھتے ہیں. گندم کے کاشتکاروں کے لیے خوشخبری. حکومت پنجاب نے وزیر اعلیٰ پنجاب محمد شہباز شریف کی خصوصی ہدایت پر چھوٹے کسانوں کے مالی استحکام کے لیے رواں سال 130 ارب روپے کی فرحان علی کے بعد پاکستان تحریک انصاف حکومت کے خلاف مہم کا آغاز کر چکی ہے. کرپشن مٹاؤ ملک بچاؤ مہم کا نعرہ لگا کر سندھ کے مختلف اضلاع میں تحریک بھی چلا رہی ہے, لیکن اپنی ہی پارٹی میں ہونے والے دھڑے بندی اور اختلاف کو ختم کرنے میں ناکام رہی ہے. پارٹی میں اختلاف کی دراڑ بڑھتی جا رہی ہے. گروپس بن گئے ہیں, ایک طرف شاہ محمود قریشی ہے تو دوسری طرف جہانگیر ترین, سابق گورنر پنجاب چودھری سرور اور علیم خان ہیں. اور گزشتہ روز عمران خان نے پارٹی تقریب سے خطاب میں کہا کہ پارٹی رہنماؤں کے اختلافات ختم ہو گئے ہیں, لیکن عمران خان کچھ بھی کہیں مگر نظر آ رہا ہے, صاف صاف نظر آ رہا ہے کہ شاہ محمود قریشی اور جہانگیر ترین میں اختلافات موجود ہیں. PTI میں سب اچھا نہیں ہے. کرپشن مٹاؤ مہم کے 5ویں روز عمران خان کو سکھر آنا تھا, لیکن خبر یہ ہے کہ وہ سفری سہولت نہ ملنے کی وجہ سے شرکت نہیں کر سکیں گے. اور ہم نے اس حوالے سے جب قریشی صاحب سے بات کی, شاہ محمود قریشی صاحب سے, تو انہوں نے کہا کہ خان صاحب نے مجھ سے یہ کہا ہے کہ تم سندھ میں اچھا کر رہے ہو, کرتے رہو, میں لاہور کے جلسے پر کنسنٹریٹ کرنا چاہتا ہوں, توجہ دینا چاہتا ہوں, اس لیے میں سندھ نہیں آؤں گا. مگر پارٹی ذرائع کے مطابق نہ آنے کی ایک وجہ یہ بھی ہے کہ جہانگیر خان ترین صاحب نے کہا کہ ان کا جہاز خراب ہے. یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ عمران خان کو ٹکٹ بھیج کر آنے کو کہا گیا, لیکن عمران خان نے اس کے باوجود معذرت کر لی. یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ جو اس وقت خان صاحب کے قریب گروپ ہے لاہور میں, جہانگیر خان ترین صاحب, علیم خان صاحب اور چودھری سرور صاحب, ان کی طرف سے اور خاص طور سے ترین صاحب کی طرف سے یہ کہا گیا کہ اگر آپ وہاں جائیں گے
और फिर पीपल्स पार्टी के खिलाफ तकरीर नहीं करेंगे, बात नहीं करेंगे तो मुनासिब नहीं होगा, इसलिए बेहतर है कि आप सिंध ना जाएं। बहरहाल मामला क्या है, इस वक्त हमारे नुमाइंदे हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे पूछते हैं कि असल मामला क्या चल रहा है। सुलेमान सादत हमारे साथ मौजूद है। और सुलेमान, आप इस काफिले के साथ हैं जब से तरीन साहब का ये काफिला, जब से शाह महमूद कुरैशी साहब का ये काफिला चला है, क्या इस वक्त मामला है खान साहब नहीं आ रहे, क्या मामला है? इस 5 रोजा जो मार्च थी, उसमें आखिरी रोज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान साहब को आना था, सक्कर एयरपोर्ट से उन्हें रिसीव किया जाना था। 5 से 6 घंटा वो क़याम करते, 2-3 जलसों से खिताब करते, उसके बाद वो वापस रवाना हो जाते। लेकिन हमारे ज़राए ये कह रहे हैं कि जो इनकी आपसी चपकलिश है वो इतनी शिद्दत इख्तियार कर गई है कि जो इमरान खान साहब को जो करीबी लोग हैं उन्होंने मना कर दिया। साथ ही साथ जहांगीर खान तरीन जो कि अहम रहनुमा है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, और उनके और शाह महमूद कुरैशी के जो इख्तिलाफात हैं वो खुलकर अब इस तरह से सामने आ गए हैं कि आज चौथे रोज में ये करप्शन मिटाओ मुहिम जो है वो दाखिल हो गई है। और 5वें रोज कल यानी कि इमरान खान साहब को सक्कर आना था और आवाम से खिताब करना था, लेकिन ये सियासी इख्तिलाफात जो इतनी शिद्दत इख्तियार कर गए कि हमारे ज़राए कहते हैं कि जहांगीर खान तरीन और उनके हमरा जो दीगर कायदीन हैं उन्होंने इमरान खान को इस बात पर कायल किया है कि सिंध जाने की ज़रूरत नहीं है, करप्शन जो मिटाओ जो तहरीक है उसमें जो आखिरी रोज आपने खिताब करना है वो इतना ज़रूरी नहीं है, बल्कि लाहौर में जो आपका जो जलसा होने जा रहा है वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो उन्हें उस बात पर कायल कर दिया। साथ ही साथ जो हमारे ज़राए हैं वो इस बात पर भी जो है वो कंफर्म करते हैं हमें कि जहांगीर खान तरीन के तैयारे से इमरान खान ने सक्कर एयरपोर्ट पर लैंड करना था, लेकिन ऐन वक्त पर यह बताया गया कि तकनीकी वजूहात की बिना पर जो उनका तैयारा है वो परवाज नहीं भर सकता सक्कर तक, जिसकी वजह से जो सफरी सहूलत इमरान खान साहब को मुहैया की जानी थी वो नहीं मुहैया की जा सकती। अलबत्ता इस पर जो ये जहाँ जो मुंतज़मीन है उनका ये कहना था कि हम अपने चेयरमैन को किसी दूसरी निजी एयरलाइन से ला सकते हैं या कौमी एयरलाइन से ला सकते हैं, लेकिन उस पर भी बात जो है वो नहीं बनी। इस तमाम तर सूरत हाल पर मेरी शाह महमूद कुरैशी साहब से भी बात हुई, चूँकि हम 4 रोज से उनके हमरा हैं इस मार्च में, तो उनका ये कहना था कि जो जलसा होने जा रहा है लाहौर में उसकी वजह से है, लेकिन जो बॉडी लैंग्वेज थी वो उनका साथ नहीं दे रही थी। 4 रोज से मैं उनके हमरा हूँ, लेकिन गुज़िश्ता रोज से जब हम उनसे ये पूछ रहे हैं कि आया वो आएंगे या नहीं आएंगे या उनका शेड्यूल क्या होगा, तो उनके अल्फाज और उनकी बॉडी लैंग्वेज जो है वो दोनों जो है वो अलग डायरेक्शन में थी, पेज पर दिखाई नहीं दे रही थी। बहुत शुक्रिया। सुलेमान साहब कह रहे थे कि एक पेज पर नहीं दिखाई दे रही थी। हमने ज़ाती तौर पर गुफ्तगू की तो शाह महमूद कुरैशी साहब ने हमें ये बताया कि इमरान खान साहब ने कहा है आप सिंध में कर रहे हैं, अच्छा कर रहे हैं, मैं लाहौर के जलसे पर कॉन्सेंट्रेट करना चाहता हूँ, तवज्जो देना चाहता हूँ। इमरान खान हमेशा अक्रॉस द बोर्ड करप्शन के खिलाफ बात करते रहे हैं। खान साहब ने अपने 20 साल पॉलिटिकल करियर में हर किस्म के करप्शन के खिलाफ नारा लगाया और इसी नारे पर अपनी जमात की बुनियाद भी रखी। 20 साल से खान साहब मुसलसल ये नारा लगा रहे हैं। खान साहब हमेशा टैक्स चोरों, किकबैक्स और कमीशन लेने वालों और इस किस्म की सियासत करने वालों और सियासत में रहकर अपने बिजनेस को फायदा पहुंचाने वालों, मेरिट की खिलाफ वर्जी करने वालों के खिलाफ मुहिम चलाते रहे हैं और ये नारा लगाते रहे हैं कि ये नारा मैं लगा रहा हूं, बाकी सब स्टेटस को के खिलाफ है। जब आर्मी चीफ ने हर किस्म की करप्शन के खिलाफ कार्रवाई की बात की और कहा कि अक्रॉस द बोर्ड अकाउंटेबिलिटी होनी चाहिए, तो खान साहब ने इस बात को भी बहुत ज्यादा सराहा। जैसे ही पनामा पेपर्स का मामला मंजर-ए-आम पर आया तो इमरान खान साहब ने भरपूर तवानाई के साथ करप्शन के खिलाफ मुहिम चलाई। खान साहब तारीखी तौर पर कर्ज माफ कराने वालों के हवाले से मुसलसल ये बात करते रहे हैं कि कर्ज नहीं माफ होने चाहिए और पनामा लीक्स के मामले पर भी उन्होंने बहुत ज्यादा मामला उठाया। मगर जब बात आई कि जहांगीर खान तरीन साहब ने भी कर्ज माफ कराए, लोन माफ कराए हैं, तो खान साहब का अलग ही अंदाज सामने आया और उन्होंने ये ट्वीट कर दिया कि जहांगीर खान तरीन ने सारे दस्तावेजी सबूत सामने रख दिए हैं और गारंटी दे दी है कि जहांगीर तरीन ने कोई कर्जा माफ नहीं कराया। साथ साथ तनबीह भी की कि जो इन पर झूठे इल्जामात लगा रहे हैं उनके खिलाफ जहांगीर खान तरीन कानूनी कार्रवाई करेंगे। इमरान खान साहब एक बड़े लीडर हैं, जो कोई लीडर जब ऐसी बात करे तो जाहिर है ये समझा जाता है कि वो लीडर ये बात मानता भी होगा, जो बात वो कह रहा है उसने सारे सबूत भी देखे होंगे। किसी रहनुमा को क्लीन चिट दे इतना बड़ा लीडर तो इसका मतलब है कि उन्होंने अच्छी तरह तहकीकात की होंगी। मगर कहीं ऐसा तो नहीं कि इमरान खान ने बगैर तहकीकात की ये ट्वीट कर दिया। और इमरान खान समाजी राब्ते की इस वेबसाइट पर, ट्विटर पर उनके 36 लाख चाहने वाले हैं, 36 लाख लोग उनको फॉलो करते हैं। उनके पैगाम को ना सिर्फ वो 36 लाख लोग देखते हैं बल्कि इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में भी इमरान खान साहब के ट्वीट्स खबरों का हिस्सा बनते हैं, हेडलाइंस बनती हैं, ब्रेकिंग न्यूज के तौर पर खान साहब की बातों को दिखाया जाता है। उनके चाहने वालों तक इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के जरिए उनका पैगाम पहुंचता है, अगर वो ट्विटर पर मौजूद नहीं भी है।
खान साहब पर खुद जाती करप्शन का कोई इल्जाम अभी तक इस तरह नहीं लगा जिसमें कहा जा सके कि खान साहब ने ये बहुत बड़ी करप्शन की। और उनके बारे में हमेशा ये तासुर रहा इमरान खान के बारे में कि वो ना सिर्फ करप्शन करते नहीं बल्कि उन लोगों को अपने आसपास बर्दाश्त नहीं करते जो करप्शन करते हों। ना सिर्फ वो कर्ज माफ करने वालों के खिलाफ आवाज उठाते हैं बल्कि उन लोगों को भी अपने आसपास बर्दाश्त नहीं करते जो इस किस्म के जराइम में मुलव्विस हों। क्या जहांगीर खान तरीन वो वाहिद रहनुमा बन गए हैं जो खान साहब से अपने हक में जो चाहें वो कहलवा सकते हैं? उन्होंने जो कुछ किया हो खान साहब बगैर तहकीकात के उनके हक में बात कर सकते हैं। इमरान खान तरीन साहब की हर बात पर क्या आंख बंद करके यकीन भी कर लेते हैं? उनके यकीन की पुख्तगी देखिए कि ना सिर्फ अपोजिशन बल्कि मीडिया के मुख्तलिफ एंकर्स पूरी दस्तावेजी सबूत के साथ जहांगीर खान तरीन के कर्जे माफ कराने की दास्तानें सुना रहे हैं। और खान साहब हैं कि बजाय इसके कि जहांगीर खान तरीन के खिलाफ तहकीकात का ऐलान करें, ये कहें कि मैंने तरीन साहब से कहा है कि मुझे सबूत दिखा दें, खुद उनकी वकालत पर उतर आए हैं। पार्टी के अंदर भी रहनुमा हैरान और परेशान है। आप पीटीआई के रहनुमाओं से बात करें तो वो परेशान नजर आते हैं कि आखिर जहांगीर खान तरीन साहब के पास ऐसा क्या है जो इमरान खान की मजबूरी बन गए हैं। ऑपोजिशन के रहनुमा तरह तरह के इल्जाम लगाते हैं और खान साहब को की मजबूरियों का जिक्र करते हैं। कोई एटीएम मशीन कहता है कि आखिर मामला क्या है। द न्यूज अखबार में अहमद दुरानी साहब की रिपोर्ट ये बताती है कि फारूकी पल्प लिमिटेड, जिसके बारे में जहांगीर खान तरीन साहब कहते हैं कि मेरे डायरेक्टर बनने से पहले उनके सारे कर्ज माफ हो गए थे क्योंकि वो डायरेक्टर 2010 में बने थे। अहमद दुरानी साहब ने द न्यूज में एक रिपोर्ट की जिसके मुताबिक जहांगीर खान तरीन साहब डायरेक्टर जब भी बने हों, उनकी JDW शुगर मिल 2007 में फारूकी पल्प मिल्स लिमिटेड में सरमायाकारी का आगाज कर चुकी थी और जहांगीर खान तरीन साहब की JDW मिल्स उसकी प्रिंसिपल शेयर होल्डर बन गई थी। आपको बताते चलें कि जब कर्जे माफ हो गए तो तरीन साहब दिसंबर 2010 में कंपनी के डायरेक्टर बन गए थे। उन्होंने कंपनी किससे ली थी ये सवाल भी उनसे किया गया तो इन्वेस्टमेंट जो है अहमद दुरानी साहब की रिपोर्ट के मुताबिक 2007 में ही जहांगीर खान तरीन साहब की इन्वेस्टमेंट इस कंपनी में हो गई थी। कर्जे बाद में माफ हुए, उसके बाद जहांगीर खान तरीन साहब डायरेक्टर बने। और जब शहजाद इकबाल ने एक प्रोग्राम में जहांगीर खान तरीन साहब से सवाल पूछा कि ये कंपनी आपने ली किससे थी तो बात काफी आया हुई। क्या हुआ देखिए। फारूकी पल्प मिल्स जिसको आप कह रहे हैं कि आपने खरीदा और उससे पहले इस कंपनी ने कर्जे माफ करवा लिए थे तो आपको जरूरी जाहिर सी बात है फिर आपका तो इस पर कसूर नहीं बनता। तो ये कब कंपनी आपने खरीदी थी और ये कर्जे कब माफ करवाए गए थे? ये मुझे नहीं पता जी एग्जैक्टली डेट, मगर जब मैंने खरीदी थी कंपनी उससे कुछ साल पहले उसके कर्जे, मुझे डेट याद नहीं है। टेक्निकली आप बेशक ठीक बात कर रहे हैं कि जिस वक्त आपने ये कंपनी खरीदी उससे पहले ये राइट ऑफ हो चुका था, लेकिन ये आपके दामाद की कंपनी है। ये आपने अपने दामाद की कंपनी खरीदी थी और इसमें जो कर्जा लिया गया था वो माफ हुआ था। तो इल्जाम तो फिर आपके ऊपर ये मॉरली तो लग सकता है ना कि शायद आपने अपने दामाद की कंपनी से अपना सियासी असर इस्तेमाल करके कर्जा माफ करवाया और वो कंपनी फिर आपने उसमें शेयर्स खरीदे। शायद के ऊपर बुनियाद के ऊपर शहजाद आप जो मेरे पे ये बात कर रहे हैं ना, ये बड़ी ज्यादती कर रहे हैं, आप गलत बात कर रहे हैं। शायद मैंने सर कौन सी बात, ये बात तो एस्टैब्लिश है कि ये कंपनी जो है सर आपके दामाद की थी, ये तो आप इस पे तस्लीम कर रहे हैं ना ये बात? वो भाई उनकी फैमिली की थी, उनकी फैमिली की थी, उनकी सिर्फ कंपनी नहीं थी, उनकी फैमिली की थी। उनका छोटा सा हिस्सा था उसके अंदर, मेरे ख्याल में पूरी फैमिली की कंपनी थी। अहमद नूरानी कहते हैं 2007 में इन्वेस्टमेंट शुरू हो गई थी, कर्जे बाद में माफ हुए, मगर जो कंपनी थी वो दामाद की फैमिली की थी। शहजाद इकबाल साहब जैसा कि सवाल कर रहे थे। इसके अलावा एंकर पर्सन गरीदा फारूकी ने अपने कल के प्रोग्राम में सुपीरियर टेक्सटाइल मिल्स और टांडिया वाला शुगर मिल्स के कर्जे माफ कराने की दास्तान सुनाई। वो क्या है वो जरा सुनिए। पर्सनल गारंटी पे जहांगीर खान तरीन साहब ने लोन हासिल किया और लिखा कि ये लोन जहांगीर खान तरीन ही वापस करने के जिम्मेदार होंगे तमाम तर सूद के साथ। जब 2 साल गुजरे, लोन पे बैक करने का टाइम आया तो तांडले वाला शुगर मिल्स ने एक मौक़िफ़ अपना लिया जो कि हकीकत पर मबनी नहीं था कि उनकी शुगर मिल्स चूंकि खसारे में जा रही है तो बाकी लोन वो पे नहीं कर सकते। 8 करोड़ का लोन लिया गया था जो कि वक्त गुजरने के साथ साथ इंटरेस्ट सूद की वजह से 28 करोड़ हो गया और उसमें से 10 करोड़ जहांगीर खान तरीन साहब ने माफ करवा लिया। 2001 में जहांगीर खान तरीन साहब एक खत लिखते हैं ज़राई तरक्याती बैंक को यानी कि ADBP जिनसे उन्होंने कर्ज हासिल किया था और कहते हैं कि प्लीज अपने बैंक के रिकॉर्ड में से मेरा नाम डायरेक्टर्स की लिस्ट में से निकाल दीजिए क्योंकि मैंने 1993 में तांदलियावाला मिल्स की डायरेक्टरशिप से इस्तीफा दे दिया था। अपेरेंटली जहांगीर खान तरीन साहब का ये क्लेम दुरुस्त लगता है, लेकिन अगर आप कागजात को खंगालें तो उनका ये क्लेम भी नाकिस है क्योंकि बैंक उसके बाद रिजेक्शन लेटर भी भेजता है उनके इस क्लेम के बारे में कि हम आपको अपने रिकॉर्ड में तांदलियावाला शुगर मिल्स के डायरेक्टर्स
की लिस्ट में से नहीं निकाल सकते, क्योंकि आपने पर्सनल गारंटी ली थी कि तमाम तर लोन वापस किया जाएगा। 1991 में लोन लिया गया। 1993 में जहांगीर खान तरीन साहब ने अपेरेंटली डायरेक्टरशिप से इसलिए मुस्ताफी होना मुनासिब समझा ताकि जो कर्ज माफी की जा रही है उसमें उनका नाम मुकम्मल तौर पे साफ रहे। इसके अलावा हम आपको ये हबीब बैंक का एक लोन राइट ऑफ का डॉक्यूमेंट दिखा रहे हैं, अभी चलना शुरू हो जाएगा। हबीब बैंक से भी 7 करोड़ का लोन लिया सुपीरियर टेक्सटाइल मिल्स के लिए, और इसमें भी डायरेक्टर्स की लिस्ट में जहांगीर खान तरीन साहब का नाम शामिल है। 7 करोड़ का ये लोन लिया गया, जिसमें से 7 करोड़ का माफ कीजिएगा लोन राइट ऑफ करवाया गया, हबीब बैंक से लिया गया था। ये आपने देखा, ये सारे के सारे मामलात रखे, और वो कह रही थी प्रोग्राम में, कल के प्रोग्राम में, कि हमने उनसे राब्ता किया। उन्होंने कहा कि मैंने अपना मौक़िफ़ प्रेस कॉन्फ्रेंस में बयान कर दिया है। आज भी उनके प्रोग्राम में जहांगीर खान तरीन साहब नहीं आए, हमने भी अपने प्रोग्राम में जहांगीर खान तरीन साहब को दावत दी, वो नहीं आए। उन्होंने एक मौक़िफ़ दिया है, वो आपके सामने रखने से पहले आप गूगल पर जाइए, गूगल कीजिए अखबार। 2007 में नैब ने एक इंक्वायरी शुरू की, जिसको उस वक्त के तमाम नुमाया अखबारात ने रिपोर्ट भी किया। डॉन, द न्यूज़ और दीगर अखबारों में ये रिपोर्ट शाया हुई। अखबारात के मुताबिक 2005 में शुगर की कीमत 21 रुपए से बढ़कर 2006 में 45 रुपए की हो गई थी। लोगों को बहुत ज्यादा इसका नुकसान हुआ, गरीब आदमी की जेब पर यह भारी पड़ा। इसकी जिम्मेदारी शुगर माफिया पर डाली गई। नैब की रिपोर्ट के मुताबिक, जो उस वक्त के अखबारात में रिपोर्ट हुआ, शुगर इंडस्ट्री मालिकान में ज्यादातर सियासतदान हैं, जिनमें से कुछ ने हुकूमती कवानीन और कारोबारी अखलाकियात के खिलाफ काम किया और चीनी की जखीरा अंदोजी की। रिपोर्ट में खास तौर पर जहांगीर खान तरीन, हुमायूं अख्तर, चौधरी शुजात हुसैन और मुशर्रफ काबीना के दूसरे वज़रा पर जिम्मेदारी डाली गई। 12 मिलों में 70% यानी 3,17,000 चीनी की जखीरा अंदोजी की गई। यह अखबारात में रिपोर्ट किया गया कि नैब की रिपोर्ट कहती है। मियां नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ, सिकंदर खान की मिलों पर 1 लाख टन चीनी की जखीरा अंदोजी का इल्जाम लगा, और इन तमाम अफराद ने इस रिपोर्ट को मुस्तरद किया। जहांगीर खान तरीन साहब ने, हुमायूं अख्तर साहब ने, इन सब ने इस रिपोर्ट को मुस्तरद किया और हकाइक के मुनाफी कहा। अखबारात के मुताबिक मुशर्रफ काबीना का नाम आने की वजह से नैब को इस तहकीकात का सिलसिला रोकने पर मजबूर किया गया। बाद में साबिक चीफ जस्टिस चौधरी इफ्तिखार ने इस मामले का नोटिस भी लिया और बार बार इस पर जोर भी दिया जाता रहा, लेकिन इंक्वायरी कहाँ गई, क्या मामला हुआ, ये सारा का सारा मामला सामने नहीं आया कि इतना बड़ा जो शुगर क्राइसिस पैदा हुआ था उसकी वजह क्या थी। जहांगीर खान तरीन साहब का मौक़िफ़ हम आपके सामने रखते चले। वो कहते हैं कि मैं टंडियावाला शुगर मिल का डायरेक्टर 1991 से 1993 तक में था, और मेरे पास सिर्फ और सिर्फ 5% उसके शेयर्स थे। मैं इस वक्त मेरे पास उसका कोई शेयर नहीं है। जो कुछ राइट ऑफ या जो भी मामला हुआ, ये आप मेजॉरिटी शेयर होल्डर से या मालिकान से जाके पूछिए। सुपीरियर टेक्सटाइल के हवाले से वो कहते हैं कि मैं इसका भी जो अक्सरियती शेयर होल्डर हूँ वो नहीं हूँ, मैं एक अक़लियती शेयर होल्डर हूँ, और ना ही मैं कंपनी चलाने में या उसके फाइनेंशियल डिसीजन मेकिंग में, ये फैसला करने के मामलात में इन्वॉल्व हूँ। ये मामला भी आप मेजॉरिटी शेयर होल्डर से पूछिए। ये पनामा लीक्स का मामला है, और पनामा लीक्स का जो मामला है वो शरीफ खानदान और मरियम के हवाले से है। मुझ पर उसकी जिम्मेदारी नहीं है। मामला वो इस वक्त ज़ेर बहस है और इशू वो है, मैं इस वक्त नहीं हूँ। प्रोग्राम में एक ब्रेक शामिल करते हैं, उसके बाद मज़ीद खबरों पर बात करें। मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के रहनुमा इमरान फारूक के कत्ल में मुलविस 2 मुल्जिमान में से एक मोहसिन अली सैयद सिक्योरिटी दारों की हिरासत में है, जबकि दूसरा काशिफ खान कामरान लापता है। मोहसिन सैयद ने जनवरी में अपना एतराफी बयान में बताया था कि काशिफ अफगानिस्तान में है, जबकि इमरान फारूक कत्ल केस के एक और अहम मुल्जिम खालिद शमीम ने भी अपने एक लीक वीडियो पैगाम में, जो हमने आपके सामने रखा था, कहा कि वो अफगानिस्तान के शहर कंधार में है। गुजारिश मतलब मैं अपील करना चाहूँगा कि काशिफ तक अगर ये मेरा कोई मैसेज पहुँचता है जो कंधार में है, चाहे इसके ज़रिए मतलब कि मीडिया के ज़रिए या पेपर मीडिया के ज़रिए, तो मुझसे मेरी अपील है और गुजारिश या दोस्ताना मशवरा है कि वो पाकिस्तान आके ख़ुद को हक हवाले करें ताकि केस में और मजबूती आ सके। इससे पहले काशिफ खान कामरान से मुतालिक ये खबरें भी सामने आती रही हैं कि इसे 2010 में श्रीलंका से पाकिस्तान वापसी पर गिरफ्तार कर लिया गया था और वो दौरान हिरासत ही मर चुका है। मामला क्या है? एक आया काशिफ खान कामरान जिंदा है, अफगानिस्तान में है या मारा जा चुका है, इसकी हकीकत सामने आनी चाहिए। तहकीकाती इदारों की जिम्मेदारी है कि इस अहम मुल्जिम से मुतालिक सच सामने लाया जाए, क्योंकि काशिफ खान कामरान अहम सियासी रहनुमा के कत्ल में मतलूब होने के साथ साथ 11 साल पहले दाऊद कॉलेज के प्रिंसिपल डॉक्टर सलीम चौधरी के कत्ल में भी नामजद है, मगर ना ही वो 2005 के इस कत्ल केस में कानून की गिरफ्त में आया और इमरान फारूक कत्ल केस में भी वो अब तक लापता है। हम अपने प्रोग्राम में पहले भी आपको बता चुके हैं
کہ کاشف خان کراچی میں داؤد کالج کا طالب علم اور اے پی ایم ایس او کا سرگرم کارکن تھا. اے پی ایم ایس او جس کا تعلق متحدہ قومی موومنٹ سے ہے. 25 مارچ 2005 کو ڈاکٹر سلیم چودھری سے کاشف کا جھگڑا ہوا اور اسی روز سلیم چودھری گھر جاتے ہوئے قتل کر دیے گئے تھے. پولیس رپورٹ کے مطابق 25 مارچ 2005 کو کالج میں حلیم پکانے سے منع کرنے پر مقتول پرنسپل سلیم چودھری اور کاشف خان کامران میں تلخ کلامی ہوئی اور اسی دن پرنسپل ڈاکٹر سلیم چودھری کو قتل کر دیا گیا. قتل کے بعد کاشف اور اے پی ایم ایس او کے چاروں کارکن غائب ہو گئے اور 11 سال ہو گئے, لیکن کاشف خان سمیت اس اہم ہائی پروفائل قتل کیس کے دیگر ملزمان بھی آج تک قانون کی گرفت میں نہیں آ سکے اور ڈاکٹر سلیم چودھری کے قتل کی تحقیقات سرد خانے کی نظر ہے. گزشتہ ماہ ایکسپریس ٹریبیون میں شائع ہونے والی خبر کے مطابق پولیس اس قتل کیس کو دوبارہ کھولنے میں پسو پیش سے کام لے رہی ہے اور گزشتہ سال 2015 ڈاکٹر سلیم چودھری کی بیوہ سیمی سلیم نے روزنامہ ڈان میں اپیل فار جسٹس کے نام سے خط لکھا تھا کہ وہ اپنے شوہر کے قتل کے 10 سال بعد بھی انصاف کی منتظر ہیں. ہر دروازہ کھٹکھٹانے کے بعد بھی انہیں انصاف نہیں ملا. سلیم چودھری کے لواحقین جن میں ایک بیوہ اور 2 بیٹیاں شامل ہیں جو آج بھی انصاف کی منتظر ہیں اور ڈاکٹر سلیم چودھری کا قتل کیس بہت اہم ہے. ان کی موت کے بعد انہیں ستارہ جرت بھی دیا گیا مگر آج تک ڈاکٹر سلیم چودھری کے قاتل قانون کے کٹہرے میں نہیں آ سکے اور ان کی بیوہ کا اور ان کے بچوں کا حق ہے کہ اگر ان کا باپ یا ان کا شوہر ان سے جدا ہو گیا تو کم از کم انہیں انصاف ملے, انہیں یہ سکون ملے کہ جس نے ان کے باپ کو یا ان کے شوہر کو قتل کیا وہ انصاف کی کٹہرے میں آ کر کھڑا ہوا ہے. آج کے پروگرام میں اتنا ہی. آپ سے پیر کے دن ملاقات ہوگی. اللہ حافظ. میزان انویسٹمنٹس جو پچھلے 20 سال سے دے رہا ہے قابل اطمینان انویسٹمنٹ سولوشن.